अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे, जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, अमीन सुमा आमीन। आज आप लोगों ने सोनिया की वीडियो देखी होगी, समावे की भी वीडियो देखी होगी, और उन दोनों की वीडियोस को देखकर मुझे अजीब किस्म का लगा है। तो फिर मैंने सोचा कि मैं इस पे बात करूंगी, क्योंकि जब मैं बात करती हूँ उनके भले के लिए मैं बात करती हूँ। कभी मैंने उनको इस तरह के अल्फाजों से कभी नहीं पुकारा है, या मैं उनको डिग्रेड करती हूँ, उनकी बुराई करती हूँ, बल्कि जो उनकी वीडियोस में बात होती है वही मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। लेकिन जब बात होती है ना कि जब मैं उनको जितनी भी उनकी तारीफ कर लूँ, जितना भी उनको अप्रिशिएट कर लूँ ना, उन अल्लाह के बंदों को इतना नहीं होता कि ये कहती है कि हमारी तारीफ ये करती है, हमारे हक में वीडियोस बनाती है, लोग इसको आके कहते हैं कि इसकी सोनी के साथ दोस्ती हो गई है, ये अब उनके लिए बात नहीं करती है, ये उनके साथ हो गई है, पता नहीं किस किस किस्म की बातें मुझे सुनने को मिलती हैं। लेकिन वही हो रिएक्शन हो जो बिल्कुल न्यूट्रल रहकर, किसी के साथ कोई दुश्मनी ना हो, या कोई बंदा भी ऐसा है कि उसके लिए बंदा जो है ना वो गलत अल्फाज इस्तेमाल करे, इसका राइट हम लोगों को नहीं मिला है। तो मजीद आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन में लाजमी प्रेस करना है। अब देखिए, नसीमा आंटी जब उम्रे पे जा रही थी तब मैंने वीडियो बनाई थी, और आप लोगों ने भी मेरी वो वीडियो देखी होगी। जिन्होंने नहीं देखी, मेरी इसी चैनल पे वो वीडियो भी पड़ी हुई है, आप जाके देख सकते हैं। मैंने इतना कहा था कि अब जो है ना हो सकता है कि कुछ नरमी आ गई हो इस पॉलिसी में जो सऊदी हुकूमत ने की थी, लेकिन बहरहाल इस्लाम में ये है कि औरत हमेशा अपने महरम के साथ ही जाए। अब नसीमा आंटी को बहुत ज़्यादा बूढ़ी भी नहीं है, ठीक है माशाल्लाह से। अब नदीम भाई को ये लोग भेज सकते थे उनके साथ, वो वहाँ पे इबादत करते। हो सकता है नदीम भाई की सेहत ठीक होती, उनको ये वाला जो मसला है वो ना होता, एक तो आपको माँ की परेशानी भी ना होती। अब वो गैर लोगों के साथ गई हैं। पहले तो कह रही थी कि मेरी बहन भी साथ जाएगी, मैं उनके साथ जाऊंगी, तस्लीम आंटी लोगों के साथ जाऊंगी, लेकिन उनके अपने ही झूठ जो है ना वो उनको आगे बढ़ने नहीं देते हैं। वो आगे अपनी मक्कारियों में ये औरत फंस जाती है, क्योंकि झूठ बोलकर जो पैसा इकट्ठा किया जाए वो पैसा हमारे काम नहीं आता है, नेक काम नहीं आता है, क्योंकि हराम होता है। और हराम जो है अल्लाह पाक के हाथ झूठ सख्त ना पसंद है। झूठ बोलकर जो पैसा कमाया जाए उसको हम हक हलाल की कमाई नहीं कह सकते। इसी वजह से तस्लीम आंटी को ये वाली जो मुश्किल परेशानियां जिस तरह की ना वो देखने को मिलती हैं। अब पिछले दिनों जो उनका झूठ उसके लिए मैंने वीडियो बनाई है अलग से, GZ वर्ल्ड पे वो वीडियो है, आप लोगों ने उधर भी जाके विजिट करना है। मैं सोनिया का कह रही हूँ कि सोनिया को पहले तो मैं ये कहती हूँ कि बच्ची नहीं हो, माशाल्लाह से अब तुम माँ बनने वाली हो, और अल्लाह तुम्हारे बच्चे की ज़िंदगी सेहत करे और तुम्हारी भी खैर खरीद के साथ तुम ठीक हो जाओ। लेकिन आने वाले वक्तों में तुमने जो भी फैसले लेने ने वो अपने खुद लेने। ये नहीं है कि आज इस जगह से हम चल जाते खाने बदोशों की तरह सामान उठाकर। सामान जो है ना वो बनता बहुत मुश्किल से है, लेकिन जब वो टूटता है ना तो फिर हम लाख भी कोशिश करें ना उस जैसा सामान या इतनी जल्दी हम नहीं ले सकते। ये कहावत भी है ना कि औरत अगर बनाए तो घर बना भी सकती है, और उजाड़ने पे आए तो औरत ही अपने घर को उजाड़ सकती है। तो मेरी बहन 3 बार आप शिफ्टिंग कर चुकी हो, इधर से सामान उधर, उधर से इधर, इधर से उधर, फिर तुम्हारे ससुराल वाले तुम्हारा साथ हैं। इसी वजह से तो आप लोग ये वाली अमाकतें कर रहे हो ना। अगर अवैस भाई के घर वाले उसका साथ ना दें तो अवैस भाई की जरूरत ही नहीं है कि वो काम अपने माँ बाप की मर्जी के मुताबिक कर सके। अब सोनिया तुम लाख कोशिश भी कर लो अलादा, ठीक है, ये फर्ज होता है माँ बाप का कि अपने बच्चों की जब शादियां कर दें, 2 से 3 बेटे हों तो उन लोगों को इलादा भी कर सकते। लेकिन अगर माँ बाप की मर्जी नहीं है, वो अपने बच्चों को अपनी जिंदगी में इलादा नहीं करना चाहते, जब तक दूसरे बच्चों की शादियां नहीं हो रही हैं, तो तुम्हारा भी फर्ज है कि अपने शोहर को और उनके वालिदैन को खुश रखो और वहीं पे रहो, क्योंकि तुम्हारा भी फर्ज बनता है। एक तरफ से सोनिया कहती है कि मेरी सास, मेरे ससुर, मेरे माँ बाप की जगह, दूसरी तरफ वो अपनी अम्मी को याद करके रो रही है। मैं मानती हूँ, मैं इस बात से 100% एग्री हूँ कि माँ की जगह कोई नहीं ले सकता है, चाहे वो सास हो, चाहे वो फूफी सास हो, चाहे वो खाला सास हो। अरे माँ तो माँ होती है, क्योंकि जो अपनी औलाद से माँ बाप प्यार कर सकते हैं ना, वो कोई दूसरा उनकी औलाद से प्यार नहीं कर सकता। अगर अवैस भाई की अम्मी आपका ख्याल रख रही है तो वो आप पे एहसान बिल्कुल नहीं कर रही है, क्योंकि आप उसकी नस्ल बढ़ाने जा रही हो, एक नस्ल की अमीन हो तुम, तुम्हारी पेट में उनकी अमानत है।
اب جس طرح سے سونیا نے پیکنگ کی مجھے بہت برا لگا، میں یہ بات شیئر بھی کرنا چاہتی تھی لیکن میں نے سونیا کو اس ٹائم پریشان کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ اب سونیا کی ہیلپ کرنے کے لیے اس کی نندیں بھی آ سکتی، ساس کی کوئی ضرورت نہیں تھی لیکن اس کی نندیں بھی آ سکتی تھی اس کے گھر کا سارے سامان پیک کرتے ہوئے۔ ایسی بھی سونیا بے وقوف قسم کی نہیں تھی کہ وہ یہ نہ بتاتی کہ میری نندیں بھی آئی تھی میرے ساتھ، انہوں نے ہیلپ کی ہے اور میرے سارا سامان انہوں نے آ کے پیک کیا۔ سونیا اس حالت میں بھی اپنے گھر کا سارا سامان پیک کر رہی تھی۔ اب یہ عورت، آپ مجھے کہتے ہیں کہ آپ سونیا کے خلاف بولتی نہیں ہو، آپ سونیا کو برا بلا نہیں کہتی ہو، کتنی کمیٹی ملتے ہیں، لیکن میری پیارے بہن بھائیو ذرا آپ دل لگا کر ذہن سے سونیا کی ویڈیوز کو دیکھیں، سونیا کے چہرے کی فیلنگ کو آپ دیکھیں۔ سونیا جتنا کمپرومائز کر رہی ہے نا، پہلے والی سونیا نہیں رہی ہے، سونیا ایک دم سے چینج ہو گئی ہے کیونکہ انسان ٹھوکر سے ہی سیکھتا ہے۔ اب سونیا جتنی بھی ان لوگوں کی سسرال والوں کی باتوں میں آ رہی ہے، ان لوگوں کی وجہ سے مجبور ہو رہی ہے، وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے سارا کچھ ہے۔ اب نہ ہی کوئی اس کی ادھر آتے ہوئے کوئی ہیلپ کر رہا ہے اور نہ ہی اس گھر سے جاتے ہوئے کوئی ہیلپ کر رہا ہے۔ سونیا مجبور ہو گئی ہے اپنے شوہر کی خاطر، وہ نہیں کرنا چاہتی، اپنے اوپر وہی والا نام نہیں لگوانا چاہتی کہ اس کے گھر، وسیم کے گھر سونیا نہیں رہ سکی، اویس کے گھر بھی سونیا نہیں رہے گی۔ جب سونیا کی شادی ہوئی تھی یہی کچھ کمنٹس دیکھنے کو ملے تھے کہ سونیا اب بھی اپنا گھر بہت جلدی اجاڑ لے گی، لیکن سونیا بہت زیادہ کمپرومائز کر رہی ہے آپ لوگوں کے سامنے۔ اس کے لیے ہمیں اس کا ساتھ دینا چاہیے، اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، نہیں کہ سونیا کو گالم گلوچ تانے تشنے اس کو پریشان کرنا چاہیے۔ بہرحال ہماری بھی بیٹیاں ہیں، ہم بھی عورتیں ہیں، ہماری بھی بہنیں ہیں، ہم لوگ اس طرح کسی کو نہیں کہہ سکتے، ہمارا حق تو کوئی نہیں بنتا نا، ہمیں تو کوئی تانا نہیں دے گا نا۔ ہاں جی ریئیکشن والوں، آپ نے سونیا کے لیے کچھ نہیں کیا، آپ نے سونیا کو سمجھایا نہیں، جتنا ہو سکتا ہے ہم سونیا کو سمجھاتے ہیں۔ ظاہر بات ہے کہ یہ میری ویڈیوز کو لازمی دیکھتے ہیں اور میں سونیا کو یہی کہتی ہوں، ایک بہن ہونے کے ناطے میں سونیا کو ایڈوائز کرتی ہوں کہ آپ اس کنڈیشن میں اپنا خیال رکھو، کوئی آپ پریشانی نہ لو، کوئی ٹینشن نہ لو، بالکل ریلیکس لو، اور اب تمہارا حق بنتا نہیں ہے کہ ادھر جا کے گھر کے کام کرنا، اب تمہارے جو من تھے نا وہ بالکل ریسٹ کرنے والے۔ آپ اپنی جگہ اپنے کام کرنے کے لیے اگر وہ نہیں کرتی تو آپ ایک کام والی بھی رکھ سکتی ہو، لیکن یہ والی جو تمہاری ہے نا حالت، اس حالت میں احتیاط بہت زیادہ ضروری ہے۔ اگر جان ہے تو جہان ہے۔ کس وجہ سے اتنی محنت کر رہی ہو؟ اپنے لیے محنت کر رہی ہو نا تو میری بہن، اب یہ ٹینشن یہ سارا کچھ نہیں، اللہ خیر خیریت کرے اور خیر خیریت کے ساتھ نسیمہ آنٹی واپس آ جائیں۔ ظاہری بات ہے میکے کی بھی ٹینشن ہوتی ہے، جس طرح ان کے گھر اب نجمہ کو نہیں دیکھا، ان کے گھر میں چھوٹی بچیاں ہیں، لائبہ اپنی حالت سے مجبور ہے اور رمشا وہ موڈی عورت ہے، جب اس کا موڈ ہوتا ہے وہ گھر کے کام کرتی ہے، جب موڈ نہیں ہوتا ہے وہ امی کے گھر چلی جاتی ہے۔ تو ظاہری بات ہے کہ ماں باپ کے گھر کی پریشانی اور کبھی لڑکی کو اپنے گھر میں سکون سے نہیں رہنے دیتی ہے۔ اب یہ اویس بھائی کا حق بنتا ہے کہ جب سونیا آپ کے لیے اتنا کچھ کر رہی ہے آپ بھی سونیا کا ساتھ دو۔ آپ ایسا کرو کہ اپنے جو اوپر ہے نا جگہ، وہاں پہ آپ اپنا پورشن بنا لو، وہیں پہ آپ رہو۔ اگر سونیا یوٹیوب کی ارننگ کر رہی ہے تو وہ اپنے لیے نہیں کر رہی ہے بلکہ وہ آپ کا بھی فائدہ ہے۔ اب سونیا کی وجہ سے آپ کے سارے خاندان کی پہچان ہو چکی ہے، تو اس کے علاوہ میں اور تو کچھ نہیں کہہ سکتی۔ ہر ایک انسان ہے وہی سمجھدار ہے، سوچ سمجھنے والا ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔